बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं उमर चुगताई। नाज़रीन, मैं बात करने वाला हूं बाइकिया पाकिस्तान के अंदर काम करने वाली एक कंपनी है जिसकी एक ऐप है जो कि हमें ऑनलाइन टैक्सी सर्विस प्रोवाइड कर रही है। तकरीबन सारा पाकिस्तान इसको जानता है कि ये कंपनी है जो कि पाकिस्तान के अंदर काम करने वाली कंपनी है। पाकिस्तान की कंपनी होने की वजह से ही ज़्यादातर पाकिस्तानी इसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। तो मैं थोड़ा सा आपको पहले वाज़े कर दूँ कि बाइकिया असल में है क्या। जनाब, बाइकिया एक कंपनी है, राइड हेलिंग सर्विस है। जिस तरह के हमारे पास बाइकिया के अलावा उबर और करीम नामी कंपनियां भी हमारे पास काम कर रही हैं जो कि इंटरनेशनल सतह पे काम करने वाली कंपनियां हैं। करीम कंपनी ने बड़ा टाइम पाकिस्तान के अंदर काम किया, अभी भी काम कर रही है। फिर उसके अलावा और भी बेशुमार कंपनियां अब वजूद में आ चुकी हैं, जैसे कि इनड्राइव और इनड्राइव के साथ B4U और इस तरह के नाम की बेशुमार कंपनियां इस टाइम पाकिस्तान के अंदर काम कर रही हैं। ड्राइवर हजरात को इन्होंने ऑनलाइन टैक्सी सर्विस जो है प्रोवाइड की है। ये एक अच्छी खबर है कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह की कंपनियां काम कर रही हैं, लेकिन बुरी खबर क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, बाइकिया कंपनी जब शुरू में लॉन्च हुई तो मैंने बाइकिया के ऊपर काम स्टार्ट किया। 2018 में मैंने अकाउंट बनाया था बाइकिया के ऊपर और इससे पहले से ये काम कर रही है। बाइकिया पाकिस्तानी कंपनी है और इसके जो CEO हैं, जो इसके ऑनर हैं, उनका नाम है मनीब मायर साहब। मनीब मायर साहब जो इसके मालिक हैं वो द्रास के CEO भी हैं, यानी इनको बिज़नेस करना बड़े अच्छे से आता है। लेकिन अब यहाँ पर बात इस तरह है कि करीम कंपनी जो पहले काम कर रही थी तो बाइकिया ने आते ही धूम मचा दी। हर बंदा जो है बाइकिया पे रजिस्टर होना स्टार्ट हो गया। तमाम ड्राइवर हजरात जो बाइक ड्राइवर, क्योंकि बाइकिया जो है वो सिर्फ बाइक्स की सर्विस हमें देता था। उबर क्योंकि परसेंटेज लेता था, 20% या 25% परसेंटेज लेता था, तो बाइकिया ने क्या किया, बाइकिया ने कहा कि मैं आपको 0% परसेंटेज पे काम करूंगा। यानी ड्राइवर हजरात को मैं फैसिलिटेट करने के लिए मैंने ये कंपनी बनाई है और उसने उबर और करीम से ज़्यादा लोगों ने इसको पसंद किया। मैं खुद भी बाइकिया चलाता रहा हूँ, बड़ी अच्छी इन्होंने स्टार्ट में हमें अर्निंग प्रोवाइड की। तो इन्होंने फिर उसके बाद अपना 5% कमीशन रख दिया। उसके बाद इन्होंने 10% कर दिया और एक टाइम ऐसा आया कि उन्होंने 20% कमीशन कर दिया। अभी भी मेरे ख्याल से 20% पे ये काम कर रही है। जब ये 0% लेते थे तो तब इन्होंने बोनस रखे हुए थे, बड़े ही हैवी किस्म के बोनस रखे हुए थे। इनके जो बोनस थे, अगर आप एक वीक में 110 राइडें कर लेते हो तो आपको 10,000 का बोनस मिल जाएगा या 7,500 का बोनस मिल जाएगा। फिर उन्होंने क्या किया, कम से कम अगर 15 राइडें कर लेते हो तो आपको 15 राइड के ऊपर 600 का बोनस मिलेगा, जो कि हर बंदे का लग जाता था। बाइकिया की कटौती करने के बाद भी 500-400 बच जाता था। ड्राइवर सारे अट्रैक्ट हो गए, उबर को लोगों ने छोड़ दिया, करीम को छोड़ दिया जनाब। फिर उसके बाद इन्होंने ये किया कि बोनस को कम करना स्टार्ट कर दिया और साथ में कारें भी लॉन्च कर दी। अब कारों वाले ड्राइवर भी इसके ऊपर आ गए। अब इसने लोगों की एक ज़रूरत बनाई और ज़रूरत बनाने के बाद इसने देखा कि रेट बहुत कम मिल रहे हैं ड्राइवर को। क्या है कि ड्राइवर को रेट बहुत कम मिल रहे हैं तो ड्राइवर क्या कर रहा है, ऑफलाइन राइड्स उठा रहा है, यानी खुद वो डील कर रहा है कस्टमर के साथ। तो इन्होंने ऑफलाइन राइड का फीचर भी मुतारफ़ करवा दिया। ठीक है, जो ऑफलाइन राइड उठाए उसमें से भी हमें कमीशन दे। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, मैं ये नहीं कहता हूँ कमीशन ना लें, आप कमीशन लें जनाब, बिल्कुल लें आप कमीशन। लेकिन एक छोटी सी बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर इतनी अंधेर नगरी है, इतना ही यहाँ पे अंधा कानून चल रहा है। ये पाकिस्तान के अंदर कोई लाज है कि नहीं है। यहाँ पे किसी भी जगह मजदूर नज़र आता है, उसको जनाब उसको लूटा जा रहा है, उसको जनाब रौंदा जा रहा है पाँव के नीचे। क्यों? वो इंसान नहीं है मजदूर? मजदूरों को भी पाकिस्तान के सिटीज़न के बराबर के हकूक़ हासिल हैं या नहीं है? फैक्ट्री में जाओ तो वहाँ पे जुल्म हो रहा है। बाइकिया देखो, उबर देखो, करीम कहीं भी देखो तो वो वहाँ पे जुल्म किया जा रहा है। तो जनाब बाइकिया, मनीब मायर साहब ने कहा कि मेरा मकसद ये है कि मैंने कंपनी इसलिए बनाई है ताकि लोगों को फैसिलिटेट कर सकूं, बेरोज़गारी ख़त्म हो सके। तो जनाब ये बेरोज़गारी ख़त्म कर रहे हैं आप, ये क्या कर रहे हैं, लोगों को आप लूट रहे हैं। तो जनाब मनीब मायर साहब ने क्या किया कि चेंजिंग लाई और चेंजिंग लाने के बाद जनाब ने ये कहा कि मैं अपना 20% लूँगा। क्यों लोगे भाई 20%? किस चीज़ का लोगे 20%? 20% आप ले ही नहीं सकते हो। 20% तो आप, अब अगर कोई किसी बिज़नेस में मुझे साबित करके दे दें आप 20% आपको मुनाफे की इजाज़त हो, भाई आप तो 20% किसी चीज़ का आपका बनता ही नहीं है। देखिए, पाकिस्तान के अंदर ऐसा ही कानून चल रहा है। इदारे कानून नाफज करने वाले किधर हैं, मैं ये पूछता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर लाज हैं कि नहीं है। वो जनाब यही कंपनी उबर कंपनी, क्योंकि इंटरनेशनल है, उबर पूरी दुनिया में काम करने वाली कंपनी है। हाल ही में आपने देखा करीम को इसने ख़रीद लिया। उबर कंपनी ने एक कंट्री है, मुझे सही नाम तो सही से मुझे याद नहीं है, तुर्की है या कौन सा मुल्क है, एक कंट्री के अंदर इसने क्या किया कि इसने अपना जो परसेंटेज थी 1% से बढ़ा के 2% कर दी। इसमें हमारा गुजारा नहीं होता, हमारे ऑफिसेज हैं, हमारे अखराजात हैं, तो हम क्या करेंगे 2% लेंगे ड्राइवर से। तो उसको अदालत ने तलब कर लिया, कंपनी के ज़िम्मेदारान को अदालत में पेशगी करनी पड़ गई, पेश कर लिया गया उनको जनाब।
ان سے یہ پوچھا گیا کہ بھائی آپ 2% کس چیز کا لے رہے ہو؟ ڈرائیور کی گاڑی اپنی ہے، ڈرائیور کا موبائل اپنا ہے، ڈیٹا اپنا ہے، اور آپ کی تو صرف ایپ ہے، آپ 2% کس چیز کا لے رہے ہو؟ لہٰذا عدالت نے جو ہے وہ آرڈر پاس کر دیا کہ آپ جو ہے 1% سے زیادہ نہیں لے سکتے۔ وہی اوبر پاکستان کے اندر 20% سے لے کے 30% تک اپنی پرسنٹیج لے رہی ہے۔ ڈرائیور بیچارے کو کچھ بچتا ہی نہیں ہے، اور ریٹ ان کے اتنے کم ہیں کہ وہ کسٹمر کے جو ہے نخرے بھی اٹھاتے ہیں۔ بڑے نخرے تو سننے پڑتے ہیں، ریٹنگ کا بھی مسئلہ ہوتا ہے۔ بائک یہ کہتا ہے کہ میں آپ کو انشورنس دیتا ہوں۔ انشورنس کس چیز کا دیتے ہو بھائی؟ میرا موبائل چوری ہو گیا اسلام آباد کے اندر، مری روڈ کے اوپر، شمس آباد کے اوپر میں موجود تھا، سنیچنگ ہو گئی، وہ ڈکیت آئے تھے، وہ گن پوائنٹ کے اوپر انہوں نے مجھ سے لے لی۔ میرا ان سے سوال یہ ہے کہ منیب ماہر صاحب، آپ 20% جو لیتے ہیں وہ کس چیز کا لیتے ہیں؟ آپ اپنے مسائل کو کم کریں، نمٹائیں، آپ اپنے اخراجات کم کریں، کیونکہ ڈرائیور بیچارہ محنت کرتا ہے، گاڑی اس کی اپنی ہے، انٹرنیٹ اس کا اپنا ہے، اور وہ اپنے آپ کی تو صرف ایپ ہے۔ تو جناب اس کے بعد پھر کچھ لوگوں نے مجبور ہو کے، میں خود آف لائن رائڈز بھی اٹھاتا رہا ہوں، پھر انہوں نے آف لائن کا بھی کام اپنے اوپر لے لیا۔ تو جناب مجھے بتائیں مزدور جائے کدھر؟ مزدور کدھر جائے؟ فیکٹری میں جاتا ہے، وہاں پہ مسائل ہیں۔ تو جناب پاکستان کے اندر غریب انسان کے ساتھ ہر بندہ اپنی بساط کے مطابق جو ہے وہ ظلم کر رہا ہے۔ میری ریکویسٹ ہے تمام کمپنیوں سے، بائکیا پاکستان کی کمپنی ہے، اس وجہ سے ہر بندہ اس کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے، تو بائکیا سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ جناب لازمی جو ہے اس چیز کا خیال کریں، کیونکہ جو ورکر ہیں، دیکھیں کسٹمر کو بہت زیادہ فیسیلیٹیٹ کرتی ہے بائکیا۔ اگر کسٹمر رپورٹ مار دیتا ہے یا کوئی ریٹنگ میں کمی کر دیتا ہے تو بونس، تو یہ بہت کم لوگ ہیں جن کو بونس ملتے ہیں، خیر کچھ لوگوں کو مل جاتا تھا، اب تو بونس بھی میرے خیال سے بند کر دیے انہوں نے، یہ شاید دے رہا ہے، کچھ ایسی لمٹ انہوں نے رکھ دی ہے کہ وہ پوری نہیں ہو رہی۔ اوپر سے ان کی نظر بازی دیکھیں، 100 رائڈوں پہ جناب یہ اگر 5000 کا بونس دے رہے ہیں یا 6000 کا دے رہے ہیں، تو جناب 100 رائڈیں بھی ہو جاتی ہیں۔ 100 رائڈوں کے بعد یہ ویریفائی، مجھے یہ بتائیں آپ ویریفائی کس رائڈ کو کرتے ہیں اور کس کو نہیں کرتے ہیں؟ اپنی مرضی سے آپ ویریفائی کر رہے ہو، ایک طریقہ رکھیں نا پراپر، ایک چیز بتائیں کہ یہ والی رائڈ ان ویریفائی ہوگی اور یہ والی ہم ویریفائی کریں گے۔ اپنی مرضی سے ہی جب دیکھتے ہیں بونس لگ رہا ہے تو رائڈیں ان ویریفائڈ کر دیتے ہیں، اور تاکہ بونس نہ دینا پڑے آپ ایسا کریں، بونس والے جو آپشن ہے اس کو لکیر مار دیں، نہیں دے رہے آپ تو بس ٹھیک ہے پھر لکیر مار دیں، لیکن اگر دینی ہے، اوبر کمپنی سے میں بڑا متاثر ہوا ہوں کہ گوروں کی بنائی ہوئی ایک کمپنی ہے جناب، اس کے اوپر جو ہی رائڈیں پوری ہوتی ہیں، کوئی ویریفیکیشن نہیں ہے، کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہے، فوراً سے آپ کا بونس جو ہے اکاؤنٹ کے اندر ٹرانسفر ہو جاتا ہے۔ تو جناب کاروبار وہ بھی کر رہے ہیں، کاروبار آپ بھی کر رہے ہو، لیکن منیب ماہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ 20% اس لیے لے رہے ہیں کہ ہم بونس کی شکل میں پیسہ دیتے بھی ہیں، پھر ایسا کریں کہ رائڈیں جو ہی پوری ہوتی ہیں تو اسی سیکنڈ میں آپ ٹرانسفر کر دیا کریں نا، کیوں آپ پریشان کر رہے ہیں لوگوں کو؟ کمائیں لیکن طریقے سے کمائیں۔ دیکھیں آپ پاکستانی ایپ ہے تو آپ کو کچھ خیال کرنا چاہیے، مزدوروں کا خیال کرنا چاہیے، بیچارے ورکر جو ہیں اپنے خون پسینے کی سے وہ محنت کر کے کماتے ہیں، اس میں سے بھی آپ 20% لے لیتے ہو، اور اوپر سے ان کے ساتھ آپ فنکاریاں اور نثر بازیاں کر رہے ہو۔ تو میرا میسج دینے کا مقصد یہ تھا کہ یہ تمام کمپنیاں جو یہ اپنی بدماشیاں ختم کریں، یہ بدماشیاں آپ ختم کریں جناب، یہ بدماشیوں سے جو ہے آپ کتنا کما لیں گے، آخر ایک دن مرنا ہے آپ نے، اور مزدور کا کچھ خیال کریں، بیچارے بمشکل اپنا نظام چلاتے ہیں، اور آپ نے ریٹ اتنے کم رکھے ہوئے ہیں جناب، اور اپنے لیے آپ پورے ہیں، اپنے دفتر کم کریں، اپنے ضروریات کو آپ کم کریں، کیونکہ آپ 20% نہیں، آپ 1% لیں، بونس ختم کر دیں، آپ اپنا بونس ختم کر دیں، نہ دیں بونس، آپ بونس چھوڑ دیں آپ، لیکن آپ اپنی پرسنٹیج کم کریں تاکہ اس کو بھی کچھ بچ سکے۔ اور رائڈر بیچارے ڈرائیور جس وجہ سے آپ منیب ماہر بن کے بیٹھے ہو، آپ ورکروں کی وجہ سے بیٹھے ہو، وہ بیچارے آپ کے لیے دھوپ میں اپنا پسینہ نکالتے ہیں، تو جناب آپ ان کے ساتھ یہ جو فنکاریاں کر رہے ہو نا، یہ نہیں ہے کہ وہ شعور نہیں رکھتے یا ان کو پتہ نہیں ہے۔ تو جناب میری آپ سے ریکویسٹ ہے اور پورے پاکستان کے لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر بائکیا ان باتوں پہ عمل نہیں کرتا تو بائکیوں کو بھی عقل کرنی چاہیے اور ہوش کرنا چاہیے، اور جو ہے پھر آپ ایسا کریں کہ ہم ایک مل کے ایک نئی کمپنی لانچ کرتے ہیں